लोग सुप्रीम कोर्ट पे हमला ना कर दें। मैं जनाब की पीछे लेके जाना चाहता हूँ सर। आज से 26 साल पहले 28 नवंबर 1997 को यही करीब सर पंजाब हाउस पे 1000 के करीब कुछ कारकुनान इकट्ठे हुए, नाश्ता कराया गया, खाना खिलाया गया सर। मेन्यू में निहारी भी थी, सीरी पावे भी थे, लस्सी भी पिलाई गई सर। और उन 1000 कारकुनों को 1 घंटे बाद आपके साथ इसी सुप्रीम कोर्ट में इसी गेट के ऊपर चढ़ा के सर अंदर भेज दिया गया। और उस वक्त भी इस्लामाबाद की बहादुर पुलिस, जिसको तमगा इम्तियाज से नवाजा गया, जिसकी 26 साल में आज तक बहादुरी की कोई मिसाल नहीं मिलती, उसी तरह बहादुरी से डंडे उठा के साइड पे खड़े हो गए कि चढ़ जाओ जजों के ऊपर। और जब वो लोग अंदर गए थे सर, तो हुक्म ये था कि अगर चीफ जस्टिस मिल जाए मरहूम तुम्हें, तो उसको नंगा करके मारना है। नंगा करने की मिसाल तो इनकी सर पिछता हयात से शुरू आती है, एक शौक है इनको। चीफ जस्टिस साहब दौड़ के पीछे टी रूम में जाके दौड़ गए और ये हुक्म दिया गया कि जहां पे जिधर मिले इसको लंबा लिटा देना। वक्त चला गया सर। आज 26 साल बाद वक्त दोबारा आ गया है सर। आज फिर एक चीफ जस्टिस बैठा है। उस वक्त चीफ जस्टिस का कसूर यह था कि उसने कहा कि मैं कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की प्रोसीडिंग चलाऊंगा नवाज शरीफ के खिलाफ। आज के चीफ जस्टिस का कसूर यह है कि उसका भाई चला गया, उसकी जगह दूसरा वजीर आजम है और वो फैसला करने वाला है कि मैं आइन और कानून की पासदारी करूंगा और 90 दिन में इलेक्शन कराऊंगा। एक चीफ जस्टिस जो सिर्फ आइन की पामाली को रोकने के लिए आज एक फैसला करने जा रहा है। आज हजारों कारकुनान फिर आएंगे, फिर आइन को पामाल करेंगे और अल्लाह ने करे आज फिर चीफ जस्टिस और सुप्रीम कोर्ट की वो पामाली की जाएगी। ये इनकी पुरानी तारीख है, ये इसी तरह ही चलते रहे हैं। हजूरे वाला, आज जो होगा वो तो तारीख याद रखेगी, लेकिन याद रखिएगा आज अगर एक दफा ये आइन और कानून लेट गया, पाकिस्तान में 70 साल तक फिर ऐसे लेटता ही रहेगा। पाकिस्तान में आज तारीख रकम की जा रही है और आज अगर इस ऐवान ने चीफ जस्टिस के साथ अपने आप को खड़ा ना किया तो हम और आप चेयरमैन साहब हम सारी उम्र कसूरवार रहेंगे। ये मेरा पहला पॉइंट है सर। दूसरा पॉइंट सर, 7 मार्च को सर 2023, आज से तकरीबन को 23 दिन पहले मैं लाहौर में मौजूद था सर। जमान पार्क के बाहर अचानक कहीं से इस्लामाबाद पुलिस का एक एसपी और उसकी तमाम फोर्सेस पूछे पंजाब पुलिस पीछे साथ आई सर। शेलिंग स्टार्ट की गई, शेलिंग की गई, पत्थर मारे गए, वाटर कैनन से पानी फेंका गया। शाम को इत्तला मिली सर एक बच्चा शहीद हो गया। पहले उसकी शहादत को दिखाया गया कि इमरान खान साहब ने उसको कत्ल कर दिया। 302 का पर्चा इमरान खान साहब पे दर्ज कर दिया गया। अचानक अकल के नाखून आए तो 302 खत्म करके फिर अचानक उन पे एक्सीडेंट का पर्चा किया गया और चंद 3-4 लोगों को जिन्होंने उसकी लाश को सड़क से उठा के अस्पताल पहुंचाया था, उस पे एफआईआर दर्ज करके एक्सीडेंट बना के 94 के उसके ऊपर कार्रवाई मुकम्मल कर दी गई। आज इस बात को 24 दिन हो चुके हैं सर। 24 दिन के बाद आज तक जिले शाह के बाप को या इस पूरी कौम को यह पता नहीं कि जिले शाह का कातिल कौन था। हजूरे वाला याद रखिएगा, एक तो वो बच्चा स्पेशल चाइल्ड और दूसरा सैयद था। अगर आज भी इस हुकूमत ने उसके कातलों को बेनकाब ना किया, क्योंकि हमें तो पता है किसने उसको कत्ल किया था, अगर आज भी उसको बेनकाब ना किया हजूरे वाला, ये आवाम और इस आवाम में बैठे तमाम लोग उसके खून के चीटे हमारे दामन पे रहेंगे। ये हो नहीं सकता कि एक नाहक को कत्ल किया जाए और 24 दिन तक इस ऐवान में खामोशी से बैठे रहे और उसके कातिल की अभी तक किसी ने बताया ना हो। वो शख्स 15 साल से सड़कों पे नारे मारता रहा, नया पाकिस्तान बनेगा, और 7 मार्च को किसी ने कत्ल किया, शहीद किया और आज तक किसी ने नहीं बताया उसको शहीद करने वाले कौन था। एक एक्सीडेंट का पर्चा करने से हम लोग छूट नहीं सकते। 14 मार्च की शाम को सर मैं अपना टाइम पूरा हूं। 14 मार्च की शाम को मैं समान पार्क मौजूद था। फिर 4-5 हजार पंजाब पुलिस के दस्ते आए, खान साहब के घर पे हमला किया, हजारों वहां पे शेलिंग की गई, उनके प्लाट पे, उनके घर में वहां पे शेल गिरे, उनके कमरे के बाहर हम खुद उठा के बाहर फेंकते रह गए। कोई तकरीबन 7000 के करीब शेल मारे गए। काश इतने शेल कश्मीर में मारे होते तो शायद कश्मीर आजाद हो चुका होता।
زمان پارک میں بہت بڑا دہشت گرد تھا جس کو گرفتار کرنے آئے، لیکن اتنے بڑے مرد مومن مرد حق ہے پھر بھی گرفتار نہیں کر سکے، کیونکہ وہاں پہ 100 میرے جیسے چاہنے والے کھڑے تھے۔ ابھی بھی جان ابھی خوش نہیں ہوئے سر۔ اس کے 3 دن کے بعد وہ شخص پیشی کے لیے اسلام آباد آیا۔ وہ شخص پیشی کے لیے جب اسلام آباد آیا تو اس کے گھر کے اوپر چڑھائی کی جہاں پہ ایک نہتی عورت گھر پہ اکیلی تھی۔ اس کے نوکروں کو مارا گیا، اس کے خانساموں کو اٹھایا گیا اور گھر پہ ایسی بربریت اور دہشت گردی کی جس کی مثال نہیں ملتی۔ چیئرمین صاحب یہ بتا دوں، اگر سمان پارک کا گیٹ گر سکتا ہے، اگر سمان پارک کی دیوار گر سکتی ہے تو بلاول ہاؤس کی دیوار بھی گرے گی، تو جاتی عمرہ کی دیواریں بھی گرے گی۔ اگر ہماری مائیں بہنیں محفوظ نہیں تو کسی کی نہیں رہیں گی۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ اس طرح بربریت کرتے رہے۔ ایک ایسا شخص جس پہ 140 کے قریب پرچے ہیں، سارا دن صبح سے لے کے شام تک ہم ضمانتوں کے لیے رکتے ہیں، آپ ہمارے گھر پہ چڑھائی، ایسا نہیں ہو سکتا۔ سر آخر میں صرف ایک چیز بتا دوں، آپ نے حسان نیازی کو اٹھا لیا، آپ نے اظہر مشوانی کو اٹھا لیا، لاہور میں پرچہ ہوتا ہے، پشاور پرچہ ہوتا ہے، کوئٹہ ہوتا ہے، کراچی ہوتا ہے۔ اظہر مشوانی 8 دن کے لیے غائب رہا۔ اس سلطنت میں کوئی شخص یہ بولا نہیں کس کے پاس۔ انٹیریئر منسٹری سے پوچھا تو کہتا مجھے کوئی معلوم نہیں، شاید عمران خان نے خود اٹھا لیا۔ عمران خان خود اپنے آپ کو گولی مارتا ہے، عمران خان خود ہی لوگوں کو قتل کرا دیتا ہے، خود ہی لوگوں کو اٹھا لیتا ہے۔ ایک آخر میں اگر نظم سنا دو حضور تو اس سے ختم کر دوں گا۔ یہ ہے کسی بچے کی سر کہیں غلطی ہو جائے تو معافی، اس کا نام فرحاد ہے جی، اپنی سر ہے نہیں ورنہ ضرور سر رانا صاحب، اور یہ مفتی صاحب آپ سے معذرت کے ساتھ جی تھینک یو سر۔ یہ اپنی مرضی سے سوچتا ہے، اسے اٹھا لو۔ سر سن لیجئے گا، یہ اپنی مرضی سے سوچتا ہے، اسے اٹھا لو، اٹھانے والوں سے کچھ جدا ہے، اسے اٹھا لو۔ وہ بے ادب اس سے پہلے جن کو اٹھا لیا تھا، وہ بے ادب اس سے پہلے جن کو اٹھا لیا تھا، یہ ان کے بارے میں پوچھتا ہے، اسے اٹھا لو۔ اسے بتایا بھی تھا کیا بولنا ہے کیا نہیں، اسے بتایا بھی تھا کیا بولنا ہے کیا نہیں، مگر یہ اپنے ہی بولتا ہے، اسے اٹھا لو۔ جنہیں اٹھانے پہ ہم نے بخشے مقام خلوت، جنہیں اٹھانے پہ ہم نے بخشے مقام خلوت، یہ ان سیانوں پہ ہنس رہا ہے، اسے اٹھا لو۔ یہ پوچھتا ہے کہ امن اما کا مسئلہ کیوں ہے، یہ پوچھتا ہے کہ امن اما کا مسئلہ کیوں ہے، اسے امن اما کا مسئلہ ہے، اسے ہی اٹھا لو۔ اسے کہا بھی تھا جو ہم دکھائیں وہ دیکھو گے، اسے کہا بھی تھا جو ہم دکھائیں بس اتنا دیکھو، مگر یہ اپنی مرضی سے دیکھتا ہے، اسے اٹھا لو۔ اور آخری شعر حضور، سوال کرتا ہے یہ دیوانہ ہماری حد پہ، سوال کرتا ہے یہ دیوانہ ہماری حد پہ، یہ اپنی حد سے گزر گیا ہے، اسے اٹھا لو۔ تھینک یو سو مچ سر۔